औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम सामीन गिरामी कदर, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान मुबशर मुख्तार एक मरतबा फिर जवाब शिकवा के बंद नंबर 6 के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है अल्लाह रसूल के फ़ज़ल और करम से आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज हम डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बंद नंबर 6 से अपने इस लेक्चर का आगाज़ कर रहे हैं। बंद नंबर 6 के अंदर डॉक्टर साहब फरमाते हैं, हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं। हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं। राह दिखलाएं किसे राह रवे मंजिल ही नहीं। तरबियत आम तो है जौहरे काबिल ही नहीं। जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं। कोई काबिल हो तो हम शाने कई देते हैं। ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जो इंसान ने शिकवा किया था उसको सबसे पहले अशार की शक्ल में खींचा और खींच कर जब सदा दी तो वो सदा बार-ए-इला तक पहुंची। और वहाँ से जब उसका रिव्यू आया, जब वहाँ से उसका जवाब आया तो डॉक्टर साहब ने उसके जवाबात भी कुरान पाक से अख़ज़ करके उनको अशार की शक्ल में लोगों तक पहुँचाया। तो आज जो छठा बंद है वो इसी तरीके से डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ज़िक्र फरमाया है। आइए इसके मुश्किल अल्फाज के माना की तरफ एक नज़र दौड़ाते हैं और देखते हैं कि इस बंद के अंदर कौन कौन से मुश्किल लफ्ज़ आए हैं। सबसे पहला जो लफ्ज़ आया है वो है माइल बकरम, करम करने पर तैयार, करम करने के लिए तैयार, रहम करने के लिए तैयार, मेहरबानी करने के लिए आमादा। आगे जो दूसरा मुश्किल लफ्ज़ आया है वो देखते हैं वो कौन सा है। वो है साइल। साइल सवाली को कहते हैं, सवाल करने वाले को साइल कहते हैं। आगे आया है लफ्ज़, जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है मंजिल दिखाना, सही रास्ता दिखाना। मंजिल का रास्ता दिखाना, जहाँ तक वो पहुँचना चाहता है या जहाँ तक उसे पहुँचना चाहिए वो रास्ता उसे दिखाना, मंजिल दिखाना। जौहर काबिल, कबूलियत रखने वाला जौहर या फिर कुदरती सलाहियतों का मालिक। जौहर काबिल, कुदरती सलाहियतों का मालिक भी आप इसे कह सकते हैं। आगे जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है गिल। गिल कहते हैं मट्टी को, खाक को। आगे जो आखिर में जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है शाने कई। शाने कई, शाने कई जो है वो डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने ईरान का एक कदीम ख़ानदान था जो शहनशाहों का ख़ानदान तस्वर किया जाता था, माना जाता था। वो ख़ानदान नस्ल दर नस्ल जो था वो शहनशाह थे और शहनशाही करते ही चले आ रहे थे। उनके नाम के शुरू में लफ्ज़ के या का आता था। तो डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ये शान कई जो ज़िक्र फरमाया है, इससे मुराद वो ईरान के शहनशाह जो नस्ल दर नस्ल बादशाह बनते चले आ रहे थे, सल्तनत करते आ रहे थे, उनका ज़िक्र फरमाया है। आइए मुश्किल अल्फाज का तर्जमा तो हमने देख लिया है। आइए अब हम इसका सादा सा मफ़हूम और तशरीह की तरफ नज़र दौड़ाते हैं। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, आप फरमाते हैं कि जब मैंने ये शिकवा अशार की शक्ल में किया तो मुझे जवाब आया कि आ शायर, हम तो मंजिल दिखाने के लिए माइल बकरम हैं कि किसी को मंजिल दिखा दे। हम तो चाहते हैं कि कोई अपनी मंजिल मकसूद को तलाश करने के लिए हम तक पहुँचे तो हम उसे मंजिल दिखा दें, लेकिन यहाँ किसी का मकसूद जो है वो मंजिल नहीं है। हर कोई बंदा जो है वो अपने काम के लिए, अपने सुकून और अपने आराम के लिए दौड़ भाग कर रहा है, लेकिन हमारी तरफ आकर वो मंजिल मकसूद तक पहुंचना नहीं चाहता। हमने तो अपनी तरबियत को आलमगीर बना रखा है,
لیکن مسلمانوں میں تو کوئی شخص ایسا ہے ہی نہیں جو ہماری تربیت کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تربیت کے اثر کو قبول کرنے کا جذبہ رکھتا ہو۔ پھر اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ سچ تو یہ ہے کہ یہ وہ زرخیز مٹی ہی نہیں جس سے آدم کی تعمیر ہوئی تھی، جس سے آدم کی پیدائش ہوئی تھی۔ یہ وہ مٹی ہی نہیں، یہ وہ گل ہی نہیں۔ اگر کسی میں قابلیت ہو تو ہم انہیں شہنشاہوں کا جو مقام اور درجہ جو بند میں ذکر ہوا ہے کہ شان کئی جو خاندان کا ذکر آیا ہے، فرمایا کہ اگر کوئی قابل ہو تو ہم ان کو شان کئی دیتے ہیں اور اس طرح کی شان دیتے ہیں کہ وہ نسل در نسل اپنی ان کی جو آنے والی نسلیں ہیں وہ ساری کی ساری حکومت کرتی رہیں۔ اور یہاں تو اس کے بالکل برعکس ہے، کوئی ڈھونڈنے والا ہو تو ہم اسے دنیا نہیں دینے کے لیے تیار ہیں۔ اگر کسی میں قابلیت ہو تو ہم انہیں شہنشاہوں کی شان عطا کرتے ہیں، اور کوئی ڈھونڈنے والا ہو تو اسے دنیا بھی نہیں دیتے ہیں۔ شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی اس نظم کے چھٹے بند میں غیبی آواز کو بیان کرتے ہیں کہ جب شاعر کا پرسوز شکوہ سن کر یہ آواز آئی کہ ہم تو ہمیشہ ہی مسلمانوں پر رحم اور کرم اور فضل کرتے ہیں، ہم نے تو ہمیشہ مسلمانوں کو سچی لگن کے ساتھ آگے بڑھنے کی ہمت اور توفیق دی ہے، لیکن ان میں سچی لگن، محنت اور قوت کی خواہش نہ رہی، اور نہ ہی ان میں قبولیت کا وہ مادہ رہا کہ جس سے یہ کچھ حاصل کر سکیں۔ ہماری نعمتیں، ہماری محبتیں، ہماری عنایتیں آج بھی اسی طرح قائم اور دائم ہیں، اور ترقی کے اصول بھی وہی ہیں۔ اگر یہ محنت کریں، اس دور کے اندر بھی اگر یہ محنت کریں تو انہیں وہ کچھ حاصل ہو سکتا ہے جس کی یہ خواہش رکھتے ہیں، جس کی یہ امید باندھے صبح و شام گزارتے چلے جا رہے ہیں۔ ہمارا تو اصول ہے کہ جو سچے راستے کو سچی لگن سے پانے کی کوشش کرتا ہے، ہم پراپر اس کے ساتھ اس کی محنت اور جد و جہد کے ساتھ اس کے ساتھ اپنی برکتیں اور اپنی رحمتیں شامل فرما دیتے ہیں۔ بلکہ قرآن پاک کے اندر ایک جگہ یوں بھی ذکر فرمایا گیا، لیس للانسان الا ما سعی، انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کے لیے وہ جد و جہد کرتا ہے۔ قدرت الہی کے اٹل قانون کے مطابق جو بندہ اپنے رب تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے اپنے رب تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اگر مقبول ہونے کے لیے، ان کی رضا حاصل کرنے کے لیے اگر کوئی بندہ جد و جہد کرتا ہے تو بار الہ کی طرف سے جو غیبی آواز آئی وہ فرماتا ہے کہ جو بندہ اس طرح کی محنت کرتا ہے پھر ہم اسے ایسا مقام عطا کرتے ہیں کہ ہم اسے شہنشاہوں کی زندگی عطا کرتے ہیں۔ اور شہنشاہی کیسی کہ 1000 سال کے بعد بھی داتا حضور گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا، چاہے ان کی اولاد میں سے بظاہر تو ہمیں جو ہے وہ نظر نہیں آتے، لیکن 1000 سال گزرنے کے باوجود یا اس کے قریب قریب ہی ہے، اتنی دیر گزرنے کے باوجود بھی اگر کسی بندے کا نام صبح قیامت تک روشن رہنے کے چانسز نظر آ رہے ہیں، اور دن ہو رات ہو 365 دن میں کوئی بھی دن آ جائے وہاں قرآن پاک کی اگر تلاوت ہو رہی ہے تو وہ رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جس نے میری اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی پھر اسے میں بہت نوازوں گا۔ تو آپ نوازشات دیکھیں رب تبارک و تعالیٰ نے انہیں کیسی نوازشات سے نوازا ہوا ہے۔ اور آخر کے اندر جو نئی دنیا جو ڈاکٹر اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس بند کے لاسٹ میں جو فرمایا کہ ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نئی دیتے ہیں، وہ نئی دنیا سے بھی کوئی نئی دنیا اور نہیں ہے، بلکہ جس طرف ڈاکٹر صاحب نے ذکر فرمایا ہے وہ کس طرح ذکر فرمایا ہے، وہ کولمبس نے جب محنت کی دریاؤں کے اندر، سمندر کے اندر انہوں نے جب محنت کی تو انہوں نے ایک دنیا کو دریافت کیا، ایک ذخیرے کو دریافت کیا جس ذخیرے کو آج امریکہ کہا جاتا ہے، اور آج وہ امریکہ پوری دنیا پہ سلطنت کر رہا ہے، حکومت کر رہا ہے۔ کولمبس نے جب اپنی محنت سے، جد و جہد سے
थोड़ी मेहनत की या ज़्यादा मेहनत की, उसने जितनी भी मेहनत की, मेहनत उसने की है। अल्लाह रब है और तमाम कायनात का रब है, कोई उसे माने या ना माने, कोई मुसलमान हो, कोई काफिर हो, कोई सिख हो, कोई ईसाई हो, कोई जनाबे वाला किसी मज़हब से, किसी ख़ानदान से, किसी कम्युनिटी से वो ताल्लुक़ रखता हो, रब तबारक व तआला सब का रब है। जो बंदा मेहनत करता है, रब तबारक व तआला उसकी मेहनत का समर उसे ज़रूर अता फरमाते हैं। डॉक्टर इकबाल फरमाते हैं कि गैब से ये निदा आई कि जिस तरह कोलंबस ने मेहनत की और उन्होंने नई दुनिया ईजाद कर ली जिसको अमेरिका कहा जाता है, आज के दौर में भी हमारी रहमतें, हमारी बरकतें, हमारी मोहब्बतें और हमारी इनायतें वही हैं। अगर बंदा मेहनत करेगा तो आज भी उसे शान कई भी मिलेगी और आज भी उसे नई दुनिया मिल सकती है। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह की इस नज़म के छठे बंद का इख्तिताम हुआ चाहता है। अपने मेज़बान मुबश्शिर मुख्तार को इजाज़त दीजिए। अल्लाह रसूल सब का हामी नासर हो, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।